درخت अपने फल की वजह से पहचाना जाता है। हुजूर की सोहबत में रहने वाले आप उनके किरदार को देख करके देखिए कि वो कितने बड़े लोग थे। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु आपकी खिदमत में हजरत उमर हाजिर हुए। आपका दौरे खिलाफत था और एक रजिस्टर वहां पड़ा था जिसपे नाम लिखे हुए थे बेवाओं के, युतामा के, मसाकीन के, और आगे मुआवनीन के नाम लिखे हुए थे। इसकी खिदमत के लिए ये मामूर है, उसके लिए खिदमत के लिए फला मामूर है। और एक जगह बेवा का नाम था और आगे खाली जगह थी। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने वहां अपना नाम लिख दिया कि इस बेवा की खिदमत मेरे जुम्मे। हजरत उमर उसके घर में गए, दस्तक दी तो कहा, खातून बहन मैं हाजिर हूं, जो मेरे लायक हुक्म है वो फरमाओ। कहा, कोई शख्स आता है वो सारे काम करके चला जाता है। हजरत उमर फरमाते, मैं दोबारा फिर हाजिर हुआ, थोड़ा सा जल्दी चला गया। मैंने कहा, बहन मेरे लायक को हुक्म। कहा, वो एक शख्स आता है और वो सारे काम कर जाता है। कहा, वो कौन है? कहा, मैं नहीं जानती, बस वो आके दस्तक देता है और मैं पर्दे में चली जाती हूँ। वो मेरे घर के बर्तन भी धोता है, वो मेरे घर में झाड़ू भी देता है और मशकीज़ें भी भरता है और फिर वो चला जाता है। हजरत उमर फरमाते, मेरे दिल में शौक पैदा हुआ कि मैं उस जवान की जियारत तो करूं, वो कौन है? फरमाते, मैं थोड़ा सा और जल्दी चला गया और ऐसे जाविये में खड़ा हो गया जहां से आने वाला मुझे आसानी से नजर आ जाता। फरमाते, एक शख्स आया और जब वो दरवाजे के करीब पहुंचा तो मैंने आवाज दी, कौन हो? तो आवाज आती है, अमीरुल मोमिनीन। अल्लाह अकबर। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़ते हैं तो क्या देखते हैं कि हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु के पांव में जूते भी नहीं है। ताज्जुब हुआ, कहा, हुजूर जूते हैं नहीं या इरादतन नहीं पहने? फरमाया, इरादतन नहीं पहने। कहा, वजह? कहा, ये वक्त लोगों के आराम का है और मैं इरादतन इसलिए नहीं पहन के आया कि कहीं मेरे कदमों की आहट से लोगों की नींद में खलल ना पड़े। यहां दो पहलू हैं साहेब, एक तो खिदमत के जज्बे और खिदमत करने का अंदाज कैसा सिखाया गया कि उस वक्त में आते हैं जिस वक्त में उन्हें आते हुए कोई देखता नहीं। आज हम खिदमत के जज्बे रखते हैं और जिस तरह हम खिदमत करते हैं, बाज़ औक़ात हम लोगों को कह देंगे ये तरगीब के लिए है। ये तरगीब नहीं होती, ये तजलील है गुराबा की। ये सोशल मीडिया पे आप लोग भी देखते हो कि एक खातून को वो आटे का थैला देने के लिए 20 आदमी खड़े हैं और वो खातून सर झुका के खड़ी है और दूसरी तरफ आंखों में चमक है। ये झुकी हुई आंखें न जाने अपने खुदा से वो खातून क्या कह रही होती है। और यहां नफ्स के हस के लिए इसको हमने तरगीब का नाम दिया। और हम अक्सर इन सड़कों पे देखते हैं, इतवार वाले दिन तमाशा लगा होता है, गुराबा की बेटियां और बूढ़ी माएं और बूढ़े बुजुर्ग लाइन में खड़े होते हैं। उन्हें टाइम 8 बजे का दिया जाता है और नवाब का पुत्र 10 बजे खुद आता है और सबसे पहले वो चाय लेता है, फिर अखबार पढ़ता है और वो बाहर धूप में खड़े हैं। अचानक लाइट गायब होती है तो वो मुलाजिम पे बरसता है कि अभी तक जनरेटर क्यों नहीं चला, मुझे यहां गर्मी लग रही है, तुझे एसी में भी गर्मी लग रही है, और जो बाहर गरीब अल्लाह की मखलूक धूप में मर रही है वो तुम्हें नजर नहीं आई? अल्लाह ऐसी सखावत को ऐसे मुखय्यर हजरात के मुंह पे मारेगा। और अबू बकर खिदमत के लिए जाते हैं, जज्बे कैसे हैं? ऐसे वक्त में जाते हैं जिस वक्त में अल्लाह के अलावा उन्हें कोई भी नहीं देखता, खिदमत करके आते हैं। क्या हमारे अंदर ये जज्बे हैं? और हम तो 500 का नोट भी दे तो हजारों लोगों को दिखाते हैं, हम आटे का थैला दें तो जलील और रुस्वा करके देते हैं। और वो कितने बड़े लोग हैं यार, खिदमत करने के लिए जाते हैं, पांव में जूते भी नहीं कि कोई मेरे कदमों की आहट को भी न सुन ले। यहां एक तवज्जो ये भी आपकी चाहूंगा, हजरत अबू बकर फरमाते हैं कि कहीं किसी के नींद में खलल ना आए मेरे कदमों की आहट की वजह से। आज हमसाए हमारी शरारतों से महफूज नहीं। हमने डेक ऑन किया, हमसाया सिर्फ बेचारा इतना ही कहता है, यार थोड़ी सी आवाज आस्ता कर लो। वो कहता तुम्हें क्या तकलीफ है, मेरे घर में चल रहा है, तुम्हें क्या तकलीफ है?
یہ ہمارے یہ رویے ہیں صاحب، اور وہ کتنے بڑے لوگ ہیں چھپ کے خدمت کرتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ اور پھر جب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے چلے گئے تو حضرت عمر جو 23 لاکھ مربع میل کا حاکم ہے، پھر وہ ڈیوٹی خود لیتے ہیں، خود اس کے گھر کے برتن دھوتے ہیں، اس کے گھر میں جھاڑو دیتے ہیں اور خود مشکیزیں بھر کے آتے ہیں۔ اللہ نے آپ کو اگر خدمت کا جذبہ دیا ہے، آپ خدمت کرنا چاہتے ہیں تو اس انداز سے کرو کہ دائیں سے دو بائیں کو خبر نہ ہو۔ تو یہ اخلاق ہے صاحب، اپنے اندر یہ اخلاق اپناؤ، اس کا صلہ ہے، ورنہ لاکھوں کروڑوں کی سخاوت خدا منہ پہ دے مارے گا۔ تو ایک زمانہ ہمارے اوپر ایسا گزرا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کا احساس کرتے تھے۔ یہ بغداد کی کہانی ہے، ایک شخص صرف یہ دیکھنے کے لیے آتا ہے کہ یہ لوگ عزت کیوں اتنی زیادہ پا گئے ہیں۔ اس نے ایک ہوٹل سے کھانا کھایا، وہ مسلمان نہیں تھا، اور سامنے ٹیبل پہ ایک جوان بیٹھا تھا، وہ مسلمان ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کا تعلق ہمارے شہر سے نہیں ہے۔ خیر کاؤنٹر پہ جا کے اس کا بل دیا، اور اس صاحب نے کھانا کھایا، بل دینے کے لیے کاؤنٹر پہ گیا تو کہا آپ کا بل ادا ہو گیا ہے۔ کہا یہاں تو مجھے کوئی جانتا نہیں، میں اجنبی ہوں۔ کہا ایسے ہی ہے، ایک مسلمان تھا اور اس نے آپ کا بل دیا اور چلا گیا۔ رکا اس لیے نہیں کہ آپ شکریہ کے لیے آگے بڑھیں گے، تو اس نے یہ بھی اپنے لیے مناسب نہیں سمجھا کہیں یہ نفس کی غذا نہ بن جائے۔ وہ اس بات سے متاثر ہوا، پھر ایک دکان پہ گیا، اسے کوئی چیز چاہیے تھی۔ جب دکان پہ گیا تو اس نے کہا یہ چیز مجھے چاہیے، قیمت طے ہوئی تو دکاندار پتہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے بھائی اسی معیار کی، اسی قیمت میں وہ جو سامنے دکان ہے، اگر یہ چیز تم اس سے خرید لو تو تمہیں کوئی اس پہ اعتراض تو نہیں؟ کہا مجھے چیز چاہیے۔ وہ سامنے دکان پہ گیا، اس نے وہ چیز خریدی، خرید کے جانے لگا، لیکن یہ تجسس تھا، اس نے ایسا مجھے کیوں کہا؟ یہ خود بھی تو نفع لے سکتا تھا، فائدہ تو اسے بھی ہو سکتا تھا، لیکن اس نے مجھے اس کے پاس کیوں بھیجا؟ دوبارہ پھر پلٹتا ہے اور آ کے کہتا ہے بھائی وہی معیار ہے، وہی قیمت ہے، لیکن اس کے پاس بھیجنے کا مقصد کیا تھا تیرا؟ اس نے کہا بھائی میں صبح سے اس وقت تک میرے پاس بڑے گاہک آئے ہیں اور میں نے اپنے بیوی بچوں کے لیے رزق روٹی اکٹھی کر لی ہے، اور وہ جو سامنے بھائی ہے اس کے پاس صبح سے لے کر اس وقت تک کوئی گاہک بھی نہیں آیا، تو میری آرزو تھی کہ تو اس سے جا کے خرید لیتا تاکہ وہ بھی اپنے بچوں کے لیے رزق روٹی لے جاتا۔ ایک ایسا زمانہ تھا، ہمارے اخلاق اتنے اچھے تھے، ہم ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے۔ آج تو ذلیل کرتے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مقدمہ آیا بڑا عجیب سا۔ ایک صاحب نے زمین خریدی اور ایک نے بیچی۔ جس نے زمین خریدی اس نے ہل چلایا تو اس سے خزانہ نکلا، اور وہ خزانہ لے کے جس سے خریدی ہے اس کے پاس آ گیا اور آ کے کہتا ہے کہ بھائی میں نے زمین خریدی ہے، زمین کے پیسے دیے ہیں، اس خزانے کے پیسے نہیں دیے، یہ آپ مجھ سے لے لو۔ اور جس نے بیچی ہے وہ کہتا ہے بھائی یہ تمہارے مقدر، یہ میں نہیں لوں گا، یہ تمہارے ہی ہیں۔ ان کا آپس میں تنازع ہوا، حضرت عمر کے پاس آ گئے، وہ دے رہا ہے وہ لے نہیں رہا۔ آج بھائی بھائی ایک انچ پہ ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، آج ایک انچ پہ بھائی جیونا مرنا ختم کر رہے ہیں اپنے بھائی سے، اپنی اولادوں کو بھی نصیحت کر کے جاتے کہ چچا کو منہ نہیں لگانا۔ اور ادھر کیا ہے جو رسول اللہ نے اخوت کا درس دیا تھا ان قوم کو، ان لوگوں کو، اور وہ کتنے اچھے لوگ ہیں، وہ خزانہ دے رہے وہ لے نہیں رہا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس فیصلہ آیا تو آپ نے فرمایا تم دونوں صاحب اولاد ہو؟ کہا ہاں۔ ایک نے کہا میری بیٹی ہے، جس نے زمین بیچی تھی اس کی بیٹی تھی، جس نے خریدی تھی اس کا بیٹا تھا۔ کہا دونوں کا نکاح کر دو، اور وہ جو خزانہ ہے وہ بیٹی کو جہیز میں دے دو تاکہ وہ خزانہ دوبارہ اس کے پاس چلا جائے۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اچھے اخلاق عطا فرمائے۔ جو کہا سنا اللہ ہم سب کو